अस्सलामुअलैकुम, मैं मोहम्मद अब्दुल बासित मैप टेलीविज़न में आपका फिर से खैर मक़दम करता हूँ। हाल ही में साइंटिस्ट ने बिल्ली के और कुत्ते के थूक का सैंपल लेकर दोनों के सलाइवा को माइक्रोस्कोप के ज़रिए देखा तो इसके नतीजे ने सबको हैरान करके रख दिया। वहीं इस नतीजे ने सबको हैरान कर दिया तो मेरे और आपके आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और एक हदीस को सच्चा साबित कर दिया। जी हाँ, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं, माइक्रोस्कोप से जब कुत्ते के थूक को देखा गया तो उसमें बेशुमार जरासीम बैक्टीरिया मौजूद थे। वहीं जब बिल्ली के थूक को देखा गया तो उसमें बिल्कुल ही जरासीम नहीं थे। यही चीज़ को मेरे और आपके आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज से 1400 साल पहले फरमाया था कि जब कोई कुत्ता बर्तन में मुंह डाले तो उसे 7 दफ़ा धोएं। उस वक्त तो पता नहीं चला कि हमारे नबी ने ऐसा क्यों कहा, लेकिन हाँ, जब नबी कोई बात कहते हैं तो यकीनन हमारे लिए बेहतर होती है। अब जाकर माइक्रोस्कोप से देखा गया तो ये बात कंफर्म हो गई कि क्यों कुत्ते के मुंह लगाए हुए बर्तन को 7 बार धोने का हुक्म आया है। इसीलिए कुत्ते को घर में पालने से भी मना किया गया है और कहा गया है कि जिस घर में कुत्ता होता है वहाँ पर रहमत के फरिश्ते नहीं आते। फरिश्ते सिर्फ और सिर्फ पाक जगह पर आते हैं, नापाक जगह पर फरिश्ते नहीं आते, और फरिश्ते नहीं आएंगे तो रहमत भी घर में कैसे आएगी। इसीलिए कुत्तों को घर में पालने से मना फरमाया है। ऐसा भी नहीं है कि कुत्तों को ख़त्तई पालना नहीं चाहिए। कुत्ते को हिफाजत के लिए पाल सकते हैं, जैसा कि खेती बाड़ी करने वाले लोग अपनी खेती की हिफाजत करने के लिए कुत्ते को पाल सकते हैं, और जानवर पालने वाले लोग भी अपने मवेशियों की हिफाजत के लिए इसे पाल सकते हैं। बस इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि कुत्ते का मुंह इनके कपड़ों को ना लगे या फिर इनके खाने पीने की चीज़ों में कुत्ता मुंह ना डाले, और जितना दूर रख सकें उसे अपने आप से यानी इंसानों से दूर रखें, और कुत्तों से नफ़रत भी नहीं करनी चाहिए। हाँ, कुत्ता नापाक जानवर है लेकिन इससे नफ़रत नहीं करनी चाहिए। इसी बात से एक वाक़या याद आया। जब अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को बनाया और शैतान को आदम अलैहिस्सलाम के सामने सजदा करने को कहा गया तो शैतान ने इनकार कर दिया और आदम अलैहिस्सलाम पर थूका, और शैतान का ये थूक आदम अलैहिस्सलाम के पेट पर जा गिरा और उस जगह से मिट्टी को निकाला गया। वही जगह आज इंसान के पेट के बीच में मौजूद है, जिसे नाफ कहते हैं या बेली बटन जिसे कहा जाता है। फिर उसी निकाली गई मिट्टी से अल्लाह ताला ने कुत्ते को पैदा फरमाया। यही वजह है कुत्ते में 2 सिफत पाई जाती हैं कि वो वफादार भी है, गंदा भी है। वफादार इसीलिए कि वो इंसान की जिस्म की मिट्टी से बना है, तो इसीलिए ये इंसान से वफादारी करता है, और शैतान का थूक शामिल होने की वजह से इसके अंदर गंदगी भी है। इसी वजह से तारीख़ में एक वाक़या ऐसा भी मिलता है, जब एक गुनहगार इंसान ने एक प्यासे कुत्ते को पानी पिलाया तो उस वजह से उसकी बख्शिश हुई और वो जन्नत में दाखिल हुआ। इसीलिए जानवरों के साथ सिला रहमी करना चाहिए, चाहे जानवर नापाक ही क्यों ना हो, उसे बिला वजह मारना या तंग करना नहीं चाहिए। जैसा कि बिल्ली के थूक को भी माइक्रोस्कोप में देखा गया तो उसमें कुछ नहीं निकला, बल्कि बिल्ली का थूक बिल्कुल साफ था। इस तरह से आपके और मेरे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और एक हदीस सच्ची साबित हुई कि बिल्ली पाक जानवर है, ये नजिस नहीं है यानी गंदी नहीं है। और हमारे नबी ने फरमाया बिल्ली का झूठा खा सकते हैं, उसका बचा हुआ पानी पी सकते हैं, और बिल्ली के पिए हुए बचे पानी से वज़ू भी कर सकते हैं। इसके अलावा बिल्ली पालने के बेशुमार फ़वाइद हैं जिसे आज साइंस ने साबित कर दिया है।
بلی کو پالنے سے ڈپریشن ٹینشن کم ہوتا ہے۔ جب بلی پہ ہاتھ پھیرتے ہیں تو انسان کو ایک سکون محسوس ہوتا ہے، جس کی وجہ سے اس کا بلڈ پریشر بھی صحیح کام کرتا ہے اور ٹینشن سے اسے نجات ملتی ہے، ایک ذہنی خوشی ملتی ہے اور ایک سکون ملتا ہے۔ ایک دفعہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب بلی آئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آستین پر سو گئی تو تب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بلی کو نہیں اٹھایا، اسے ڈسٹرب نہیں کیا، بلکہ خینچی سے اپنے آستین کے کپڑے کو کاٹا تاکہ بلی کی نیند میں کوئی خلل نہ پڑے۔ سبحان اللہ! اسی لیے بلی کے ساتھ پیار سے پیش آنا ہے۔ بلی کو اس وقت پیدا کیا گیا جب نوح علیہ السلام نے کشتی بنائی اور تمام جانوروں کے ایک ایک جوڑے اپنے ساتھ رکھے۔ تب کشتی میں چوہوں کی تعداد بڑھ گئی اور وہ سامان کو خراب کرنے لگے، تو نوح علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی کہ اس کا کوئی حل نکلے۔ تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے شیر نے چھینک ماری تو بلی کا ایک جوڑا شیر کی چھینک سے نکلا۔ اس طرح سے بلی پیدا ہوئی اور تمام چوہوں کو کھایا۔ جس طرح سے ہم نے واقعہ سنا، ایک پیاسے کتے کو پانی پلانے پر ایک گنہگار شخص کی بخشش ہو گئی اور وہ جنت میں پہنچا۔ ٹھیک اسی طرح ہمیں تاریخ میں ایک اور واقعہ ملتا ہے جہاں بلیوں کو ستانے اور تکلیف دینے کا انجام بہت برا ہوا ہے۔ ایک دفعہ ایک عورت نے اپنی پالتو بلی کو اپنے گھر میں قید رکھا اور وہ کہیں باہر چلی گئی۔ وہ کئی دن یا مہینوں تک گھر واپس نہیں آئی۔ بلی کو اس نے گھر میں ہی باندھ رکھا تھا، اس کے کھانے پینے کا خیال نہیں کیا، بلکہ ویسے ہی چھوڑ کر چلی گئی۔ تو بھوک اور پیاس کی وجہ سے وہ بلی وہیں مر گئی، جس کے بعد اللہ نے اس عورت کو جہنم میں ڈالا، کیونکہ بلی بھی ایک اللہ کی مخلوق ہے اور بہت ہی پیاری مخلوق ہے، بہت ہی پاک جانور ہے، جسے تکلیف دینا تو بہت بڑا گناہ ہے۔ تو بلیوں کو یا پھر کسی بھی جانور کو ہم بلا وجہ تکلیف نہ دیں اور خاص کر پالتو جانوروں کی حفاظت کریں اور ان کے کھانے پینے کا خیال کریں، کیونکہ وہ اللہ کی مخلوق ہے اور ان کا خیال رکھنا ہم انسانوں کی ذمہ داری ہے۔ دوستوں، یہ واقعات سے ہمیں سبق ملتا ہے اور ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کہی ہر بات اور ہر عمل سچا ہے اور ہمارے لیے مشعل راہ ہے۔ آج سے 1400 سال پہلے نہ کوئی مائکروسکوپ تھا، نہ ہی کوئی سائنٹسٹ تھے۔ تب میرے اور آپ کے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا تھا کہ بلی ایک پاک جانور ہے اور کتا ایک ناپاک جانور ہے۔ سبحان اللہ! بے شک میرے اور آپ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کہی ہر بات سچی ہے۔ یہ واقعہ ہم مسلمانوں کے ایمان میں اضافہ کرتا ہے تو وہیں کافروں کے لیے ہدایت اور سبق لینے کا سبب بنتا ہے۔ اللہ دنیا کے کافر لوگوں کو ان چیزوں سے ہدایت لینے کی توفیق دے۔ اللہ مجھے اور آپ کو مکمل اسلام پر چلنے اور اسلامی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے والا بنائے۔ امید ہے ناظرین آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ میں ملتا ہوں اسی طرح کی انٹرسٹنگ ویڈیوز کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنوں کا رکھیں خیال۔ اللہ حافظ۔